नावल कातिल मोहब्बत का अंजाम किस 4। राइटर मारियावान। दावर खान बहुत गुस्से में ईसा खान को ढूंढते हुए खानविला पहुंचे। वो मजीद से पूछने लगे, ईसा खान कहाँ है? कल रात से मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा। मजीद अदब से सर झुकाए जवाब देने लगा, खान साहब, छोटे खान साहब कल रात से शराब खाने में हैं और कल वो बहुत गुस्से में थे। ये सुनकर दावर खान शराब खाने में चले गए, लेकिन कमरे का हाल देखकर परेशान हो गए। हर तरफ कांच बिखरा था और ईसा खान सोफे पर आरा तिरछा लेटा हुआ था। इसके एक हाथ में खून का निशान था जो कि अब खुश्क हो चुका था। दावर खान परेशानी से ईसा खान को उठाने लगे। ईसा बहुत मुश्किल से अपनी आंखें खोलने लगा। दावर खान उसे होश में आता देखकर पूछने लगे, ये सब क्या है ईसा खान? किसने किया है ये सब? ईसा खान गनूदगी में कहने लगा, बाबा, ये मैंने नहीं किया, वो आई थी, इसने कहा वो मुझे तबाह कर देगी। दावर खान चौंकते हुए बोले, कौन आई थी? तुम क्या बोल रहे हो? किस में इतनी हिम्मत कि तुम्हें तबाह कर सके? ईसा खान छोटे बच्चे की तरह सर हिलाते हुए कहने लगा, नहीं बाबा, उसे कोई तबाह नहीं कर सकता, वो बहुत ताकतवर है बाबा। दावर खान को ईसा खान की दिमागी हालत पर शक होने लगा। कैसी बहकी बातें कर रहे हो? लगता है कल रात तुमने बहुत पी ली है, जब भी अभी तक नशे में हो। तुम्हें कहा था कि आजकल कम पियो। मैं नहीं चाहता कि कोई स्कैंडल बने, मगर तुम मेरी बात सुनते ही कहाँ हो। खैर, अब उठो, फ्रेश हो जाओ, बहुत ज़रूरी पार्टी मीटिंग है। दावर खान खुद उसे सहारा देकर उठाते हुए बाथरूम की तरफ ले जाने लगे। पार्टी मीटिंग में भी वो ध्यान नहीं दे पाया। जैसे ही मीटिंग ख़त्म हुई तो हारून खान उसके पास आकर कहने लगा, ये क्या हरकत की तूने ईसा खान? परी को झटक दिया। तेरे कहने पे ही बुलाया था मैंने, फिर तू वहाँ से चला क्यों गया? वो तो नूरुलैन से भी ज़्यादा प्यारी है। ईसा खान किसी सोच में गुम जवाब देने लगा, नहीं, वो उससे ज़्यादा प्यारी नहीं है। हारून खान सर झटकते हुए कहने लगा, तेरी नज़र में नूरुलैन ही सबसे ज़्यादा प्यारी है। अब तुझे उससे ज़्यादा कोई प्यारी नहीं लगेगी। ईसा खान इस बार खामोश रहा। हारून खान उसकी खामोशी महसूस करते हुए बोला, कल रात तू कहाँ था यार? और मुझे तो तू इस वक्त भी यहाँ नहीं लग रहा। क्या हो गया है तुझे? ईसा खान बालों में उंगलियाँ फंसाते हुए बेबसी से बोला, मुझे नहीं याद कल रात क्या हुआ, मैं कहाँ था, मुझे खुद याद नहीं। बस इतना याद है कि मैं पहली बार खौफज़दा हुआ हूँ। ये कहकर ईसा खान वहाँ से चला गया। बहुत देर तक बिला वजह गाड़ी चलाता रहा। पूरे रास्ते वो सोचता रहा कि कल रात क्या हुआ था, मगर उसे कुछ याद नहीं आता। आखिरकार वो बेबस होकर खानविला की तरफ रवाना हो गया। वहाँ पहुंचकर वो नूरुलैन के पास गया। नूरुलैन कमरे में नहीं थी। बाथरूम का दरवाज़ा बंद था। ईसा खान वहीं बैठकर उसका इंतज़ार करने लगा। थोड़ी देर बाद नूरुलैन बाथरूम से बाहर आई। ईसा खान नूर का साफ़ सुथरा और उजला चेहरा देखने लगा। नूरुलैन इस वक्त वज़ू की हालत में थी। वह नमाज की तरह दुपट्टा लपेटने लगी। इसने ईसा खान को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया। ईसा खान उसे खामोशी से ये सब करते देखता रहा। आखिरकार उठकर खुद उसके करीब आया और नूर को बाजू से पकड़कर अपनी तरफ किया और नरमी से बोलने लगा, तुम वाकई ही खूबसूरत हो या अब मुझे लगने लगी हो? इसने नूर का चेहरा ऊपर किया और उसे देखता बोलने लगा, अगर ऐसा है तो तुम मुझे इतनी खूबसूरत क्यों लगने लगी हो? हारून खान कहता है कि मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है, इसलिए तुम मुझे प्यारी लगती हो। ईसा खान ऐसे बोल रहा था जैसे खुद से बातें कर रहा हो। नूर भी खामोशी से उसकी बातें सुनती रही जैसे वो ज़बरदस्ती सुन रही हो। बोलो ना, जवाब दो, मैं तुम्हें प्यारा लगता हूँ ना? नूरुलैन उसकी आंखों में देखा और मजबूत लहजे में बोली, बहुत बदसूरत लगते हो मुझे तुम, इतने कि तुम्हें देखकर मुझे घिन आती है। ईसा खान एक कदम पीछे हुआ, मगर क्यों? मैं तो खूबसूरत हूँ, सब कहते हैं, तुम मुझे गौर से देखो। नूरुलैन ने अपनी नज़रें उसके चेहरे से हटाते हुए कहा, गौर से क्या, मेरा तो तुम्हें सरसरी सा भी देखने को दिल नहीं करता। ईसा खान दोबारा नूर के नज़दीक आकर कहने लगा, ऐसा मत कहो नूर, तुम्हें पता है मैं कभी किसी से नहीं डरा, मगर अब मुझे तुम्हारी आंखों से खौफ आने लगा है। ऐसा लगता है ये मुझे कत्ल कर देंगी, बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने वफ़ा और आदिल को किया था। नूर दिल ही दिल में हैरान हुई कि आखिर ये सब बातें वो इससे क्यों कर रहा था। वो समझी कि शायद ईसा खान ने पी रखी है। ईसा खान नूर के बहुत करीब आ गया। इसकी आंखों में देखकर मदहोश अंदाज में कहने लगा,
دراز پلکیں وسال آنکھیں، مصوری کا کمال آنکھیں، شراب رب نے حرام کر دی مگر کیوں رکھی حلال آنکھیں، ہزاروں ان سے قتل ہوں گے خدا کے بندے سنبھال آنکھیں۔ یہ بول کر عیسیٰ خان بے خودی میں نور کی آنکھوں پہ جھکنے لگا، مگر نور اسے خود سے دور کرتے ہوئے بولنے لگی، مجھے نماز پڑھنی ہے، میرا وضو ہے۔ عیسیٰ خان خاموشی سے پیچھے ہوا، ٹھیک ہے تم نماز پڑھو، میں یہیں تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ نورالعین چڑھ کر بولنے لگی، مجھے بہت ٹائم لگے گا، تم جاؤ یہاں سے۔ عیسیٰ خان نے اسے ہاتھ کے اشارے سے نماز پڑھنے کا کہا اور خود سائڈ پر پڑے صوفے پر بیٹھ گیا۔ نور اسے نظر انداز کرتی نماز پڑھنے لگی۔ نورالعین نے جان بوجھ کر بہت لمبی نماز ادا کی اور پھر دعا مانگنے لگی۔ اس کے باوجود عیسیٰ خان اس کا انتظار کرتا رہا۔ نورالعین نے دعا ختم کی اور جائے نماز سمیٹ کر رکھنے لگی۔ عیسیٰ خان خاموشی سے اٹھ کر اس کے بالکل پیچھے کھڑا ہو گیا۔ نورالعین جیسے ہی پلٹی تو عیسیٰ خان کو ایک دم اپنے پیچھے کھڑا دیکھ کر ڈر گئی۔ وہ غصے میں اسے دیکھتے ہوئے بولنے لگی، یہ کیا بدتمیزی ہے عیسیٰ خان؟ عیسیٰ خان محبت سے مسکراتا ہوا کہنے لگا، بدتمیزی تو میں نے ابھی کی ہی نہیں، اسی کا تو انتظار کر رہا ہوں کہ کب تمہاری نماز ختم ہو اور میں بدتمیزی کروں۔ یہ کہہ کر عیسیٰ خان نے نورالعین کا دوپٹہ کھول دیا اور اس کا چہرہ اپنی طرف اونچا کرتے ہوئے کہنے لگا، مجھے یہ اپنے 2 ستارے تو دیکھنے دو، ویسے کمال بنائے ہیں بنانے والے نے، جو ان تینوں کو دیکھے گا اپنا دل کھو بیٹھے گا۔ یہ کہہ کر عیسیٰ خان نورالعین کی گردن پر جھکنے لگتا ہے کہ نورالعین اپنے دونوں ہاتھ اس کے سینے پر رکھ کر اسے خود سے دور کیا۔ وہ طنزیہ انداز میں کہنے لگی، کیا بات ہے عیسیٰ خان، کیا دن میں بھی پینے لگے ہو؟ عیسیٰ خان نے مسکراتے ہوئے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے، نہیں میری جان، اب تو لگتا ہے رات میں بھی پینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، تم بھی اچھا خاصا نشہ چڑھا دیتی ہو۔ نورالعین نے غصے سے اس کے ہاتھ جھٹکے، میں کوئی نشہ آور چیز نہیں ہوں، جاؤ اپنی ضروریات کہیں اور سے پوری کرو۔ عیسیٰ خان سر ہلاتے ہوئے اس کے اور قریب آ گیا، یہ بھی کرنے گیا تھا، مگر پھر معلوم ہوا کہ اب میری ساری ضروریات تم ہی پورا کر سکتی ہو۔ یہ کہہ کر عیسیٰ خان ایک بار پھر نورالعین کی گردن پر جھکنے لگا، لیکن ایک بار پھر نورالعین نے اسے روک دیا۔ عیسیٰ خان کو اب غصہ آنے لگا، وہ خود پر کنٹرول کرتا بولنے لگا، دیکھو نور، مجھے زبردستی کرنے کی عادت نہیں ہے، مجھے روکا مت کرو، تم سمجھ کیوں نہیں رہی، مجھے تمہاری ضرورت محسوس ہو رہی ہے۔ نورالعین بھی اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کرتے ہوئے بولنے لگی، کیا بکواس ہے عیسیٰ خان، تمہارا جب دل کرے گا تم مجھے استعمال کرنے آ جاؤ گے، اب اور نہیں، بس مجھے فیصلہ سناؤ، یا مجھے آزاد کر دو یا پھر مار دو، میں یہ اذیت روز روز برداشت نہیں کر سکتی۔ عیسیٰ خان نے نرمی سے نورالعین کے ہاتھوں کو اپنے لبوں سے چھوتے ہوئے بولا، نہیں نور، اب میں تمہیں آزاد نہیں کر سکتا، تم بتاؤ کہ میں ایسا کیا کروں کہ تمہاری آنکھوں سے یہ نفرت دور ہو جائے۔ نورالعین اپنی حیرانگی چھپاتے ہوئے کہنے لگی، نفرت؟ میری نفرت تو شاید تب ہی دور نہ ہو جب تم اپنے جسم کے ٹکڑے کر کے اپنے کتوں کو کھلا دو۔ خیر، میں نے اپنا بدلہ اللہ کے سپرد کر دیا ہے، اب وہی بہترین بدلہ لے گا۔ عیسیٰ خان یہ سن کر بہت بے چین ہو گیا، نہیں نور، ایسا مت کہو، مجھے دیکھو، مجھے محسوس کرو۔ میں اس سے پہلے کہ عیسیٰ خان اپنی بات مکمل کرتا، نورالعین غصے میں چلانے لگی، تمہیں دیکھنے سے ہی مجھے نفرت ہوتی ہے، میرا بس چلے تو تم جہاں مجھے چھوتے ہو میں اپنا وہ حصہ کاٹ کر پھینک دوں۔ مجھے اتنی گھن آتی ہے تمہاری قربت سے کہ میں تمہیں لفظوں میں نہیں بتا سکتی عیسیٰ خان۔ عیسیٰ خان نے یہ سن کر نورالعین کے ہاتھ چھوڑ دیے، وہ خود پر قابو پاتا تیزی سے وہاں سے نکل گیا۔ عیسیٰ خان نے شراب خانے میں آ کر بوتل منہ کو لگائی، وہ بہت جلدی میں شراب پینے لگا۔ اچانک اسے سینے میں عجیب سا درد محسوس ہونے لگا، وہ بوتل چھوڑ کر اپنا سینہ مسلنے لگا۔ اسے نورالعین کی باتوں سے بہت تکلیف ہوئی تھی، اسے لگا کہ اب اس کا سانس لینا مشکل ہو گیا ہے۔ اس نے اپنی گاڑی کی چابی اٹھائی اور باہر نکل گیا۔ وہ یوں ہی نشے کی حالت میں گاڑی چلانے لگا، اس کے پیچھے فوراً ہی گارڈز کی گاڑی بھی روانہ ہوئی۔ عیسیٰ خان بہت عجیب طرح گاڑی چلا رہا تھا، اس کے دماغ میں صرف نورالعین کی نفرت بھری باتیں گونج رہی تھیں۔ اسے معلوم تھا کہ نورالعین اس سے نفرت کرتی ہے، مگر اس حد تک یہ بات اسے بہت تکلیف دینے لگی۔ انہی سب سوچوں کے درمیان اچانک عیسیٰ خان کی گاڑی کے سامنے ایک بچہ آ گیا، جسے بچانے کے لیے اس نے ایک دم بریک لگائی، مگر عیسیٰ خان کا سر اسٹیئرنگ پر لگا اور اس کے سر سے خون نکلنے لگا۔ وہ اپنی پرواہ کیے بغیر گاڑی سے باہر آ کر بچے کو دیکھنے لگا۔ وہ بچہ ڈر کے مارے رو رہا تھا۔ عیسیٰ خان لڑکھڑاتا ہوا بچے کے پاس آنے لگا کہ آس پاس
जमा हुए लोगों ने ईसा खान को पहचान लिया। उनमें से एक आदमी कहने लगा, अरे ये तो दावर खान का बेटा ईसा खान है। दूसरा आदमी बोला, हाँ वही है, इसने पी रखी है जब इस बेचारे बच्चे पे गाड़ी मारने लगा था। ये कहकर वो आदमी मोबाइल निकाल कर ईसा खान की वीडियो बनाने लगा, जबकि ईसा खान अपने बालों को नोचता हुआ उस आदमी को अटक अटक कर जवाब देने लगा, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कुछ नहीं किया, बंद करो अपना फ़ोन। ईसा खान उसके हाथ से फ़ोन लेने लगा, मगर इस आदमी ने अपना फ़ोन बंद करके जेब में रख लिया। इतनी देर में गार्ड्स इतने रश में अपनी जगह बनाते हुए ईसा खान को संभालने लगे। गार्ड्स फ़ौरन ईसा खान को गाड़ी में डालकर हॉस्पिटल ले गए। सर पर चोट लगने की वजह से और कुछ नशे की वजह से ईसा खान हॉस्पिटल पहुंचने से पहले ही बेहोश हो गया। दूसरी तरफ ईसा खान की वीडियो वायरल हो गई, जिसमें साफ पता लग रहा था कि ईसा खान नशे की हालत में गाड़ी चला रहा था। सब न्यूज़ चैनल ये ब्रेकिंग न्यूज़ देने लगे। जब ये बात दावर खान और हारून खान को मालूम हुई तो वो फ़ौरन हॉस्पिटल पहुंचे। दावर खान को ईसा खान की इस हरकत पे बहुत गुस्सा आया। आखिर इलेक्शन करीब है और उनकी पार्टी के ख़िलाफ़ लोगों को मौका मिल गया। थोड़ी देर में ही ईसा खान को होश आ गया। दावर खान और हारून खान उसके पास रूम में दाखिल हुए। ईसा खान बहुत मुश्किल से आंखें खोलने की कोशिश करने लगा। दावर खान उसके पास आकर गुस्से में कहने लगे, मना भी किया था ईसा खान तुम्हें कि शराब मत पीना, आजकल इलेक्शन सर पे हैं और तुमने ये सब क्या कर दिया। ईसा खान ने बेबस होकर अपने कानों पे हाथ रखे, जैसे अभी भी उसे नूरुलैन की आवाज़ आ रही हो। वो अपनी तकलीफ़ पर काबू पाता बोलने लगा, बाबा आपको इलेक्शन की पड़ी है, यहाँ मैं मर रहा हूँ। वो इतनी नफ़रत करती है मुझसे, उसे घिन आती है मुझसे बाबा। इसे कहे मैं बहुत मोहब्बत करता हूँ उससे, वो मेरे साथ ऐसा मत करे। ये सुनकर दावर खान हैरान हुए, जबकि हारून खान को सारी बात समझ आ गई। दावर खान एक कदम बढ़ाकर ईसा खान पर झुकते हुए पूछने लगे कि आखिर वो किसकी बात कर रहा है। ईसा खान इस वक्त अपने आप में नहीं था, वो कोई जवाब नहीं देता। हारून खान दावर खान को साइड पर ले जाकर नूरुलैन के बारे में सब बता दिया। ये सुनकर दावर खान गुस्से में आ गए। उस मामूली लड़की की इतनी हिम्मत कि मेरे बेटे से नफ़रत करे। हारून खान इन्हें नरमी से समझाने लगा, अंकल प्लीज़ आराम से मेरी बात सुनें। मैंने देखा है ईसा खान उससे वाकई ही मोहब्बत करने लगा है, इसलिए उस लड़की को कोई नुकसान मत पहुंचाइएगा। दावर खान को ये सुनकर मज़ीद गुस्सा आया। मुझे क्या करना है ये मुझ पे छोड़ दो, तुम बताओ कि वो लड़की इस वक्त कहाँ है। हारून खान ने गहरा सांस लिया। वो खान विला में है। ये सुनकर दावर खान वहाँ से चले गए। अभी कहानी जारी है। शुक्रिया।